नहीं थमेगी दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बिपिन रावत का बयान। हिंदुस्तान के पहले इंसानी खलाई मिशन गगनयान के लिए 4 खलाबाज मुंतखब, मरकजी वजीर जितेंद्र सिंह ने कहा रूस में दी जाएगी उन्हें तरबियत। आज विजयवाड़ा में तेलुगु रियासतों के चीफ सेक्रेटरीज की होगी मुलाकात, रियासत की तकसीम से पैदा मसाइल के बशमूल मुख्तलिफ उमूर पर होगा तबादले ख्याल। और 31 जनवरी से पार्लियामेंट का बजट इजलास, पार्लियामेंट सेक्रेटरीट ने जारी किया नोटिफिकेशन। नाज़रीन आदाब, दोपहर उर्दू खबरनामा में आप तमाम का खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद एजाजुद्दीन। सुर्खियों के बाद बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। पार्लियामेंट के बजट इजलास का 31 जनवरी से आगाज हो रहा है और यह इजलास 3 अप्रैल तक चलेगा। इसमें मजमूई तौर से 31 सेशन होंगे। राज्यसभा सेक्रेटरीट के मुताबिक बजट सेशन 2 मरहलों में होगा। पहला मरहला 31 जनवरी से 11 फरवरी तक होगा। पहले दिन सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास से खिताब करेंगे, जिसके आधे घंटे बाद माशी सर्वे पेश किया जाएगा। अगले दिन 1 फरवरी को वजीर खजाना सीतारामन लोकसभा में बजट पेश करेंगे। बजट सेशन करने के लिए इस दिन हफ्ता होने के बावजूद पार्लियामेंट में कामकाज जारी रहेगा। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बिपिन रावत ने कहा है कि दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ाई नहीं थमेगी। दिल्ली में मुनक़द एक तकरीब से खिताब करते हुए 3 अफवाज के सरबराह बिपिन रावत ने कहा कि दहशतगर्दी के खात्मे तक यह कार्रवाई जारी रहेगी। उन्होंने पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान पर शदीद तनकीद करते हुए कहा कि वह दहशतगर्दी को पनाह दे रहा है। बिपिन रावत ने कहा कि सरहद पर फौज पूरी तरह मुतरिक है। उन्होंने कहा कि सरहदों की हिफाजत के साथ साथ दहशतगर्दी के खिलाफ हिन्दुस्तान फौज डटकर मुकाबला कर रही है। बिपिन रावत ने यह बात साफ कर दी कि फौज जम्मू कश्मीर में सिविलियन के लिए किसी किस्म की कोई दुश्वारी पैदा नहीं कर रही है। जम्मू कश्मीर में जमीनी हकायक का पता लगाने के लिए बहुत जल्द मरकजी वुजरा का एक वफद दौरा करने वाला है। मरकजी हुकूमत ने यह जानकारी दी है। यह वफद मरकजी जेर इंतजाम इलाका जम्मू कश्मीर में हुकूमत की स्कीमों की अमलावरी आर्टिकल 370 की मनसूखी से होने वाले फवायद के बारे में मुकामी आवाम को जानकारी देगा। मरकजी वुजरा वफद जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ अजला का दौरा करते हुए ताज़ा सूरत हाल से वाकफियत हासिल करेगा। इस वफद में मरकजी वजीर ममलिकत दाखिला किशन रेड्डी के बशमूल वजीर कानून व इंसाफ रविशंकर प्रसाद, वजीर बहबूद बराए खवातीन व अतफाल स्मृति ईरानी, वजीर खेल किरण रिजिजू, ममलिकत वजीर फैनांस अनुराग ठाकुर, वजीर सखावत प्रहलाद सिंह पटेल, फरोग इंसानी वसाइल के वजीर रमेश पोखरियाल शामिल हैं। मरकजी वजीर जितेंद्र सिंह ने कहा कि पहले मैन स्पेस मिशन गगनयान के लिए 4 खलाबाज मुंतखब हुए हैं। इन 4 खलाबाज को रूस में खसूसी तरबियत दी जाएगी। आइंदा हफ्ते से शुरू होने वाला यह प्रोग्राम 11 महीनों तक चलने की उम्मीद है। मरकजी वजीर न्यूक्लियर तवानाई और खला ने कहा कि गगनयान प्रोजेक्ट के 10,000 करोड़ रूपये की लागत आएगी। इसका जिक्र साल 2018 में यौम आज़ादी के मौके पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने लाल किले की फसील से अपने खिताब में कर चुके हैं। विजयवाड़ा में आज तेलुगु रियासतों के दोनों चीफ सेक्रेटरीज की मुलाकात होगी। इस मुलाकात में रियासत की तकसीम से पैदा हुए मसाइल, मुलाजमीन की तकसीम व दीगर उमूर पर तबादले ख्याल होगा। दोनों तेलुगु रियासतों के चीफ सेक्रेटरीज सोमेश कुमार तेलंगाना, नीलम सहानी आंध्र प्रदेश पहली मरतबा मुलाकात कर रहे हैं। वाजह रहे कि गुज़िश्ता हैदराबाद के प्रगति भवन में दोनों तेलुगु रियासतों के चीफ मिनिस्टर्स केसीआर और जगनमोहन रेड्डी मुलाकात कर चुके हैं। 6 घंटों की तवील मुलाकात के दौरान दोनों वज़राए आला ने मुख्तलिफ उमूर पर तफसील से तबादले ख्याल किया है। ओहदेदारों की सतह के इस मुलाकात में कई अहम फैसले लिए जाने का इम्कान है। वजीर खारजा एस जयशंकर ने आज कहा कि बैनुल अक्वामी सतह पर मुख्तलिफ मुकामात में अब हिंदुस्तान का रोल खामोश रहने का नहीं बल्कि फैसला कुन रहेगा, और साथ ही उन्होंने यह भी वाज़ह किया कि हिंदुस्तान ने इलाकाई वसी इक्तसादी तआवुन यानी RCEP पर लेकर इसके दरवाजे बंद नहीं किए हैं। रायसीना डायलॉग में अपने खिताब में डॉ जयशंकर ने कहा, मैं मौसमियाती तब्दीली और कनेक्टिविटी जैसे इश्यूज चुनता हूं क्योंकि इन इलाकों में हिंदुस्तान ने गुज़िश्ता चंद बरसों में काफ़ी काम किया है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान अब पुरानी छवि में नहीं रह सकता, इस तस्वीर को तोड़कर बाहर निकलकर आगे बढ़ना होगा। मरकजी हुकूमत के इश्तराक से रूबे अमल राष्ट्रीय उचित शिक्षा अभियान स्कीम के तहत दूरदराज एजेंसी इलाकों में तलबा को मियारी तालीम फ्राहम की जा रही है। मलुगु जिले इटुटाउन में वाक़ डिग्री कॉलेज में इस स्कीम पर 100% अमलावारी हो रही है।
ڈگری کالج میں زیر تعلیم طلباء کے لیے راشٹریہ اچھتر سکشا ابھیان کے تحت ان کی تخلیقی صلاحیتوں کو نکھارنے کے لیے مدد کی جا رہی ہے۔ واضح رہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے جموں کشمیر سے ویڈیو کانفرنس کے ذریعے اس اسکیم کی شروعات کی تھی، جس کے مولوگو ڈسٹرکٹ میں سمر آور نتائج مل رہے ہیں۔ اس اسکیم کے تحت تلنگانہ کے 65 ڈگری کالجوں میں بنیادی سہولتیں فراہم کرنے کے لیے فنڈ مختص کیا گیا ہے۔ ان کالجوں میں مولوگو ضلع کے ہیٹو ٹاؤن کا ڈگری کالج بھی شامل ہے۔ یہاں 449 طلباء زیر تعلیم ہیں۔ اس اسکیم کے تحت اس کالج کو 4 کروڑ روپئے مختص کیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے کالج ماڈل کالج بن گیا ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتین نے روسی ٹیکس ڈپارٹمنٹ کے سربراہ میخائل میشوستین کو نیا وزیراعظم نامزد کر دیا ہے۔ روسی وزیراعظم میتری میدوف کے مستعفی ہونے کے بعد میخائل میشوستین کو اس عہدے کے لیے نامزد کر دیا گیا ہے۔ روسی صدر ولادیمیر پوتین چاہتے ہیں کہ نئی حکومت تشکیل دی جائے جو مضبوط ہو اور عوامی مسائل کو ترجیح بنیادوں پر حل کر سکے۔ امریکہ کے ایوان زیر کے ممبران پارلیمنٹ نے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف سینیٹ میں مواخذے کی سماعت کی تجویز کے حق میں ووٹ دیا ہے۔ 435 ارکان والی ایوان زیر میں مسٹر ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی کارروائی سینیٹ میں چلائے جانے کے حق میں 228 جبکہ مخالفت میں 193 ووٹ پڑے، جس کے بعد امریکی ایوان نمائندگان کی اسپیکر نینسی پیلوسی نے بدھ کو پولنگ کرانے اور مواخذے کی سماعت کی تجویز کو سینیٹ کے پاس بھیجنے کی بات کہی تھی۔ ٹرمپ پر دراصل اقتدار کے غلط استعمال اور پارلیمنٹ کے کام میں رکاوٹ پیدا کرنے کے الزامات کو لے کر 18 دسمبر کو ایوان میں مواخذے چلانے کی منظوری دی گئی تھی، جس کے بعد اب اس معاملے کو لے کر سینٹ میں بھی بحث کی جائے گی، جس میں اگرچہ ریپبلکن پارٹی کے ممبران پارلیمنٹ کا دبدبا ہے۔ امریکہ کے 7 تصادم کے درمیان ایران کے وزیر خارجہ ڈاکٹر محمد جواد ظریف نے وزیر اعظم نریندر مودی سے ملاقات کی۔ ایرانی وزیر خارجہ نے وزیر اعظم کو علاقائی سرگرمیوں اور ان پر ایران کے نظریے سے باخبر کرایا۔ مودی نے کہا کہ ہندوستان علاقے میں امن، سلامتی اور استحکام کی پرزور وکالت کرتا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ جواد ظریف نے کہا کہ مغربی ایشیا میں کشیدگی کو کم کرنے میں ہندوستان کلیدی رول ادا کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دلی مشرق وسط میں تناؤ کم کرنے کی امید کردار ادا کر سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ صورتحال کو بہت جلد قابو میں کرنے کے لیے ہندوستان ایک بہترین رول ادا کر سکے گا۔ سابق مرکزی وزیر و بیسٹ پارلیمنٹرین آن جہانی جے پال ریڈی کی آج 78ویں یوم پیدائش ہے۔ اس موقع پر جے پال ریڈی میموریل کی جانب سے نیکلس روڈ پر واقع ان کی سمادھی پر ایک خصوصی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر تلنگانہ قانون ساز کونسل کے صدر نشین جی سکندر ریڈی، پردیش کانگریس کے صدر اتم کمار ریڈی، ارکان پارلیمنٹ کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی، ریونت ریڈی، ڈی سنواس نے ان کی سمادھی پر گلہ عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے سکندر ریڈی نے کہا کہ تلنگانہ کی تشکیل میں جے پال ریڈی کا کلیدی رول رہا ہے جو ناقابل فراموش ہے۔ ناظرین، آج کے دوپہر خبرنامہ میں فی الحال اتنا ہی۔ آپ دیکھیے سرخی اور ہم چاہتے ہیں اجازت۔ آداب۔ نہیں تھمے گی دہشت گردی کے خلاف لڑائی، چیف آف ڈیفنس اسٹاف بپن راوت کا بیان۔ ہندوستان کے پہلے انسانی خلائی مشن گگنیان کے لیے 4 خلاباز منتخب، مرکزی وزیر جتندر سنگھ نے کہا روس میں دی جائے گی انہیں تربیت۔ آج وجے واڑہ میں تلگو ریاستوں کے چیف سیکرٹریز کی ہوگی ملاقات، ریاست کی تقسیم سے پیدا مسائل کے بشمول مختلف امور پر ہوگا تبادلہ خیال۔ اور 31 جنوری سے پارلیمنٹ کا بجٹ اجلاس، پارلیمنٹ سیکرٹریٹ نے جاری کیا نوٹیفیکیشن۔